बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे। मैं हूँ आसिफ इकबाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। जैसे कि आपके इल्म में है कि पिछले लेक्चर में हमने जुमात दहम में एक मुसन्निफ़ा हाजरा मसरूर का तारुफ पढ़ा था। आज हम हाजरा मसरूर का लिखा हुआ एक अफसाना, एक कहानी बड़ी पुरानी, जो कि सफ़ा नंबर 36 पर मौजूद है, उसका कुछ हिस्सा पढ़ने की कोशिश करेंगे। उसमें एक औरत की ज़िंदगी के हवाले से बताया गया है, जो कि बहुत सी औरतों की ज़िंदगी इस तरह होती है। उसमें कुछ ज़रूर अमसाल है, कुछ मुहावरे हैं, उनके माने भी मैं आपको बताता चलूँगा। तो आ जाते हैं। यहाँ से शुरू है कि बुढ़े नौकर ने दरवाज़े में से सर निकाल कर कुछ कहना चाहा। उफ़ो भाई, बहुत सुन ली तुम्हारी बात, मेरा दिमाग न खाओ। मेरे घर रहना है तो जैसा मैं कहूँगी वही करना होगा, वरना। उनको धमकी दी गई है। दरवाज़ा बंद होते देखकर वो चुप हो गई। उनके हाथ लरज़ रहे थे, गुस्से से या शायद सर्दी से। उनके हाथ लरज़ रहे थे जब उन्होंने दरवाज़ा बंद होते देखा, या सर्दी से उनके हाथ जो है वो कांप रहे थे। खिड़की के शीशों पर से पुरानी साड़ी से बना हुआ पर्दा भी हटा हुआ था। साड़ी एक किस्म का लिबास होता है। फिर भी कोहर के मारे हुए सूरज की रोशनी में कमरा अंधेरा लग रहा था। कोहर यानी धुंध के मारे हुए सूरज की वजह से। उन्होंने प्लास्टिक की सिलाइयों पर ऊन के फंदों को आंखों के करीब लाकर गिनना शुरू कर दिया। यानी प्लास्टिक की सिलाई पर उनके कुछ फंदे थे, वो उन्होंने करीब अपने आंखों के करीब करके गिनना शुरू कर दिया। अच्छा, बेगम साहब, बुढ़े नौकर ने कमरे का दरवाज़ा फिर खोला और अंदर आ गया। उसके हाथ में चादर में बंदी गुठड़ी थी। गुठड़ी यानी बंडल या अंबार था। यानी अब मुकालमा हो रहा है उनके दरमियान। आ जाते हैं अगले सफ़े पर। फिर जाने की धमकी दे रहे हो? बख्शू मियाँ, अब ये बुढ़े का नाम क्या है? बख्शू मियाँ। तुम समझते हो मेरे हाथों में दम नहीं, मेरे हाथों में ताकत नहीं, फिर तुम हो किस काम की? जैसा पकाते हो खूब मालूम है। मैं न देखूं तो भला कोई पेट भर कर खा सकता है? इन आपका बनाया हुआ खाना बहुत बेकार होता है। बाजार से सौदा सलफ ला दिया और बच्चों को स्कूल से ले आए तो समझते हो घर के सारे काम निमट गए, यानी ख़त्म हो गए। सारा दिन तो मैं ही मरती खपती हूँ। सारा दिन तो मैं ही काम करती रहती हूँ घर के कामों में। वाह, अच्छी धमकियाँ हैं जाने की, ना आप मुझे जाने की धमकियाँ दे रही हो। धप से गुठली फर्श पर फेंक कर बख्शू में उखड़ बैठ गए। यानी वो उन्होंने अपनी गुठली फर्श पर फेंकी और बैठ गए और गुठड़ी की घुरा खोल दी। घुरा यानी गांठ खोल दी, जिसको पुश्तों में हम वटा कहते हैं। लो देख लो, कुछ लेकर नहीं जा रहे हैं तुम्हारे घर से। बाद में न कहने की ये मेरी गुठड़ी देख लो, मैं आपके घर से कुछ भी लेके नहीं जा रहा हूँ। बाद में फिर ये ना कहना कि मैं कुछ चीज़ें जो है वो लेके गया हूँ। बस देख लिया है, बस देख लिया। हाँ, ये स्वेटर रख दो, मैंने नया बुनकर तुम्हें दिया था। तुम्हें हमारी परवाह नहीं तो हमें भी नहीं। अब जो यहाँ काम करेगा पहनेगा उसे। हाँ, कितना ही ख्याल करूँ तुम्हारा कोई फ़ायदा ही नहीं। कि मैं तुम्हारा कितने भी ख्याल करूँ तुम्हारा कोई भी फ़ायदा नहीं है। ना कद्र हुई नहीं, तुम कदर करने वाले नहीं हो। वो बेहद छिड़छिड़ा कर बोलती गई, नहीं वो गुस्से में बोलती गई। लेकिन जब बुढ़ा नौकर गुठड़ी बांधकर सचमुच चल पड़ा तो उन्हें एकदम शदीद कमज़ोरी का एहसास हुआ और घबराहट से कानसी उड़ने लगी। जब बुढ़ा चलने लगा तो उन्हें कानसी जो है वो उड़ने लगी और वो उसे एहसास हुआ कि शायद मैं बहुत कमज़ोर हूँ। कान से उसके दिल में नौकर के लिए रहम की एक लहर से उठी। यानी कान से उसके दिल में एक नौकर के लिए रहम का एक जज्बा उठा। उन्होंने गर्म लहाफ एक तरफ उल्टा और स्वेटर उठाकर दरवाजे के बाहर सहन में उछाल दिया, बाहर सहन में फेंक दिया। बख्शू, ये ले जाओ अपना स्वेटर। ये जो स्वेटर मैंने आपके लिए बनाया था उसको आपने ये ले जाओ। पहले उन्होंने स्वेटर ले लिया, अब उनको दोबारा वापस दे रही। एक दफ़ा जो दे दिया सो दे दिया और फिर वो खुले दरवाजे में खड़ी रह गई। खुली दरवाजे में वो खड़ी रह गई। बुढ़े नौकर के लिए जैसे इनका दिल पिघलने लगा, यानी नरम होने लगा। जी चाहे इसे रोक लें, मना लें, अब ये उस उम्र में कहाँ मेहनत करेगा। ये बेचारा तो उनकी शादी से पहले उनके मियाँ के पास, यानी ये बेचारा जो था तो ये उनकी शादी से पहले उनके शौहर के पास था। तनख्वाह भी क्या लेता, बस पान सिगरेट का खर्च, खाना, कपड़ा, दवा, इलाज और सर पर छत। इसके लिए बहुत उसका खर्चा क्या था, तनख्वाह क्या थी? सिगरेट, पान का खर्चा, खाना, कपड़ा, दवा, इलाज और सर पर उसके लिए छत चाहिए था। अजीब साधुओं और त्यागियों जैसा रवैया था उसका। साधु और त्यागियों ने फ़कीर मंश या तारिक दुनिया या फ़कीरों जैसा उनका रवैया था। अच्छा,
नाराज़ होता तो कुछ दिन के लिए अपनी गुठली ले कर चला जाता, 2-4 घरों में रह कर, और वहाँ से भी रूट कर फिर यहीं वापस आ जाता है बेचारा। मगर वो सोचती रही, कुछ कह न सकी, मतलब वो सोचती रही लेकिन कुछ वो कह न सकी। खांसी ऐसी मुंह भर कर आई कि वो गसलखाने की तरफ दौड़ी, खांस कर थूका तो बलगम पर खून की सुर्ख धारी चमकी, यानी उन्होंने थूका तो बलगम के साथ जो है वो खून भी शामिल था। गिड़गिड़ा कर जैसे चलती रेलगाड़ी पटड़ी पर रुक गई, कानों में इंजन सनसनाने लगा। उन्होंने जहन की खिड़की से झुक कर देखा, वही सेनेटोरियम वाला स्टेशन, सेनेटोरियम यानी शिफाखाने वाला स्टेशन उनको दिखाई देने लगा। यानी जब ये ली गई हैं, जब आपने जहन की खिड़की से झुक कर देखा तो उनको लगा कि मतलब मैं शिफाखाने में हूँ। अच्छा, वो घबरा कर पलटी, यानी वापस मुड़ी और लहाफ में खौफजदा बच्चे की तरह चुप कर बैठ गई। और फिर ऊन सिलाई नज़र आई तो कुछ यूँ तेज़ी से बुनने लगी, उनको तैयार करने लगी, जैसे ऊन के ये फंदे उनके आवारा ख्यालात को भी जकड़ लेंगे। जो उनके ये फंदे जो है उनके जो ख्यालात है वो भी जकड़ लेंगे। फंदे यानी घुरे जिसको हम कहते हैं। ज़ुकाम है, ज़ुकाम बिगड़ गया है शायद, ऐसे में गले से खून आ जाता है, यानी शायद उनको लगा कि मतलब ये ज़ुकाम है और मेरा ज़ुकाम बिगड़ गया है, तो ऐसे हालात में खून आना कोई बड़ी बात नहीं। मगर मैं इतनी चिड़चिड़ी क्यों हो गई, यानी मैं इतनी गुस्सीली क्यों हो गई हूँ, शायद बुखार है। उन्होंने एक खूब गहरी सांस ली जो उनके होंठों और ठोड़ी पर लो के झुमके की तरह लगी। ऊन और सिलाई या तपाई पर डालकर, तपाई यानी स्टूल पर डालकर वो उठी और दीवारी अलमारी खोल कर कुछ ढूंढने लगी। नहीं, वो उन्होंने एक अलमारी खोली जो दीवार में बनी हुई थी और कुछ ढूंढने लगी। न जाने औरतें अपनी चीज़ इस कदर बंद करके क्यों रखती हैं। अभी औरतों की नफ्सियात के हवाले से बात हो रही कि औरतें अपनी चीज़ें बंद करके क्यों रखती हैं। ताले वाली अलमारी और इसके अंदर बंद डब्बे, ताले वाली छोटी छोटी संदूकचियाँ, टाफ़ी के खाली डब्बे, बड़े मुंह की बोतलें, किसी में जहेज़ के कपड़ों से उतारा हुआ लचका गोटा जो सोने चांदी और रेशम के तारों से बुना हुआ फीता या जरी की तैयारी हुई गोट होती है। अच्छा, किसी में सलमे सितारे की बेलें, किसी में शीशे की चूड़ियाँ, किसी में झूठे नगों के नकली जेवरात, और कहीं घरेलू दवाओं की शीशे, मुख्तलिफ़ किस्म के बोतल होते हैं और इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें रखी हुई थी। मगर वो ये चीज़ें तो नहीं ढूंढ रही थी। आखिर एक बड़े से फूलों और तितलियों की छाप वाले डब्बे में वो उलट पलट करने लगी। एक डब्बा था जिस पर फूलों और तितलियों के नक्शे बने हुए थे, तो वो उसमें चीज़ों को इधर उधर करने लगी। इसमें निकाहनामा था, मियाँ के कुछ खतूत जो उन्होंने ट्रेनिंग के लिए दूसरे शहर जाकर बड़ी मोहब्बत से लिखे थे। दवाओं के नुस्खे और बच्चों के स्कूल की सालाना रिपोर्ट के अलावा उनका अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट भी नज़र आ गया। मगर वो चीज़ नहीं मिली जिसे वो इतनी बेताबी यानी बेचैनी से ढूंढ रही थी। यानी वो कुछ चीज़ ढूंढ रही थी, बहुत सारी चीज़ें उनको मिल गई लेकिन वो चीज़ उनको नहीं मिली। अच्छा, आखिर अलमारी के कोने में बेकार कपड़ों तले टीन का वो डब्बा मिल गया जिसमें इसकी मरहूमा माँ की यादगार चांदी की सुरमेदानी के साथ थर्मामीटर भी रखा था। उन्होंने कामते हाथों से थर्मामीटर निकाला और एक बार झटक कर मुँह में रख लिया, यानी झटक कर इन्हें हरकत देकर। बन आंखों के सामने धड़कते हुए दिल पर भारी भारी कदम रखते खीले सी चबोते वो सारे दिन गुजरने लगे जिनमें वो अपने मियाँ और बच्चों से दूर सेनेटोरियम के जनरल वार्ड में पड़ी थी। वो तमाम मनाजिर जो उनके नज़रों के सामने आ गए जब वो अपने बच्चों से और अपने मियाँ से दूर जो है अस्पताल में पड़ी थी या शिफाखाने में पड़ी थी, जहाँ सारा वक्त उनका जहन बच्चों और शौहर के लिए तरह तरह के वसवसे बुनता रहता। खुदा जाने अब जूते भी कैसे बनने लगे हैं कि चाप भी नहीं सुनाई देती। वो पुश्त यानी पीछे पर आकर खंखारे तो आंखों के साथ मुंह भी खुल गया और थर्मामीटर ज़मीन पर टपक पड़ा। यानी उनका शौहर जो पीछे से आ जाता है, उनके जूते ऐसे थे कि वो उसके छाप सुनाई नहीं देती थी। तो उन्होंने गला साफ़ किया और गला साफ़ करने की वजह से उनका मुंह खुल गया और थर्मामीटर जो था वो ज़मीन पर गिर पड़ा। मैंने कहा ज़ुकाम है देखूं, बुखार तो नहीं, कमबख्त टूट गया, नेक शगुन है। नेक शगुन यानी अच्छा फाल है। वो बेफिक्री दिखा रही थी, सोच रही थी जब उन्हें परवाह ही नहीं तो क्यों अपना टुकड़ा रूं, यानी जब मेरे शौहर को मेरी परवाह नहीं है तो मैं क्यों अपनी जो है दुख भरी कहानी सुनाऊं। बख्शू मियाँ को फिर निकालने की कोशिश की है। वो तो मैं दफ्तर नहीं गया था जो रोक लिया। उन्होंने बेताल्लुकी से खिड़की के बाहर देखते हुए कटीले लहजे में कहा, यानी सख्त लहजे में कहा,
میں نے تو نہیں نکالا کسی کو، خود گٹلی باندھ لائے، وہ بھی اسی طرح بولی جیسے کسی اور سے کہہ رہی ہوں. یعنی شوہر نے اسے بیزاری سے بات کی تو انہوں نے بھی وہی بیزاری والے لہجے میں ان کو جواب دیا. 2 دن پہلے کے جھگڑے کے بعد یہی صورتحال تھی. 2 دن پہلے ان کا جھگڑا ہو گیا تھا، تو اب وہ اسی طرح باتیں کرتے تھے اور جھگڑے تو اب بار بار ہی ہوتے. شام کو کچھ لوگ آئیں گے، بخشو میاں بازار سے سموسے لے لینا درجن بھر، گھر میں تو کوئی ڈھنگ کی چیز بن نہیں سکتی، چائے ہی ٹھیک بنا سکو تو بنا لینا. انہوں نے بورچہ خانے کا دروازہ کھول کر کہا اور پلٹ کر دوسرے کمرے میں جانے لگے. یعنی اب کچھ مہمان آ رہے تو وہ بخشو میاں کو بتا رہے ہیں کہ کوئی چیز جو ہے اچھی سی بنا لینا، اور پھر وہ دوسرے کمرے میں چلے جاتے. وہاں میری بھی تو کوئی عزت ہے، اب ان کی خوشامدیں ہوں گی تو اور میرے سر پر ناچیں گے اور جو ہے وہ نخرے کریں گے. جیسے بخشو میاں ہی تو یہ گھر چلا رہے ہو، مطلب ساری عزت ان کو دی رہی ہے، ساری باتیں ان کو بتائی جا رہی ہیں، تو اب اور میرے سر پر ناچیں گے اور جیسے یہ گھر جو ہے وہی چلا رہے ہو. اپنی جان کو پا دے اور یہ صلہ ملا ہے مجھے. جان کو پانے خود کو تکلیف دینا یا سخت محنت کرنا، اور اس کا مجھے یہ بدلہ مل رہا ہے. وہ زور زور سے بولتی میاں کے پیچھے آئی، مگر وہ میز پر سے دفتر کی فائلیں اٹھے کر باہر نکل گئے. میں نے باہر اسکوٹرس نہیں سٹارٹ کیا جیسے ان کے ذہن پر لات ماری ہوں. ذہن پر لات مارنے، تکلیف پہنچانے، بیزاری دکھانا، ایسی لات جس سے ان کے دماغ کے سارے کل پرزے چل پڑے. کل پرزے یعنی مشینی پرزے، یہ بھی بطور استعارہ جو ہے استعمال کیے گئے ہیں. خدا سمجھے وہ کرسی پر بیٹھ کر پسر رونے لگی. یعنی وہ جو ہے وہ رونے لگی. اچھا، ہمیشہ وہی چاہیں گے جو میں نہ چاہوں، ہمیشہ مجھے ذلیل کریں گے دوسروں کے سامنے. اب یہ عورت کے احساسات ہے کہ میرے شوہر وہی چاہتے ہیں جو میں نہ چاہوں، اور ہمیشہ مجھے اوروں کے سامنے ذلیل کرتے ہیں. انہوں نے دوپٹے سے ناک پھونچے اور دل کھول کر رونے لگی. نیم تاریک ٹھنڈے کمرے میں گرم گرم آنسوں سے انہیں بڑی طمانینت کا احساس ہوئی. وہ ایک کمرے میں رو رہی تھی جس سے اسے بڑا سکون ملا. یہ دیکھو، یہ جھاڑ پونچھ کی ہے بخشو نے حضور کے کمرے کی، یہ صفائی کی. انہوں نے جیسے میاں کو مخاطب کیا اور روتی ہوئی اٹھی اور میز کی سطح پر جمی ہوئی گرد کی تہہ کو انگلیوں سے صاف کیا. یعنی جمی ہوئی گرد جو تھی انہوں نے انگلیوں سے صاف کیا اور پھر جھنجھلا کر غصے سے انہوں نے اپنے دوپٹے کے پلوں سے ہی سارا فرنیچر پھونچ ڈالا. سارا فرنیچر جو ہے وہ انہوں نے صاف کیا. اچھا لو ذرا دیکھو، اگر میں اس وقت دھیان نہ دیتی، توجہ نہ دیتی، تو یوں ہی خاک جمی رہتی، تو یوں ہی یہ گندگی جمی رہتی، گرد جمع رہتا. پھر جو آتا میری صحت کے قصے لے بیٹھتا، ہمدردیاں جتاتے. تنتنے میں انہوں نے کمرے کی صفائی کر ڈالی. تنتنے میں یعنی جو ہے غصے میں انہوں نے کمرے کی صفائی کر ڈالی. بانس لا کر چھت کا جال لے ڈالا. یعنی چھت پر جو جالے بنے ہوئے تھے وہ بھی صاف کیے. مگر روشندان میں لگے چڑیا کے گھونسلے سے آنکھ بچا گئی. کمبخت چڑیوں نے نہ جانے کب روشندان کی ذرا سی کھلی درس پا کر تنکے پنسا لیے، اور اب تو اس میں بچے چون چون کر رہے تھے. ان کے میاں نے بھی بخشو میاں کو ہدایت کر دی تھی کہ اب گھونسلہ نہ چھیڑنا ورنہ بد دعا لگے گی چڑیوں کی. تو صفائی کر رہی تھی، ایک چڑیا نے گھونسلہ بنایا تھا تو انہوں نے وہ جو ہے ایسے ہی چھوڑ دیا جیسے وہ پہلے سے تھا. گھونسلے کو نظر انداز کر کے انہوں نے پردے جھٹک کر دھول نکالی، یعنی گرد نکالی. ابھی چند ہفتے پہلے ہی تو انہوں نے گھر کے خرچ میں سے پیسہ بچا کر یہ اچھے خاصے مہنگے پردے سلوائے تھے. اب بچت کوئی سینکڑوں کی تو تھی نہیں، یہی انڈوں میں، گوشت میں، دودھ میں ڈنڈی مار لیتے. ڈنڈی مارنا یعنی بچت کرنا. ڈاکٹر نے انہیں انڈا، دودھ، مکھن روز کھانے کی ہدایت کی تھی، مگر وہی چیزیں کھاتی رہتی اور پردے نہ بنتے. مگر اگر وہی چیزیں کھاتی تو پھر تو پردے نہ بنتے، تو وہ اور بیمار نہ ہو جاتی. یعنی وہ اس سے اور بیمار ہو جاتی اگر پردے نہ بنتے. ڈاکٹر نے یہ بھی تو کہا تھا کہ خوش رہا کرو. گھر بنا تو خوش ہوئی. اب نئے گھر میں سب پرانی چیزیں تو اچھی نہیں لگتی، اس لیے ایک پردے ہی کیا، یہ میز، یہ کرسیاں، یہ صوفہ بھی انہوں نے ہی خریدا تھا. یہ کمرہ تو انہیں اتنا عزیز تھا کہ بچوں کو یہاں گھسنے نہ دیتی. مگر یہ بڑے میاں بخشو ہیں کہ انہیں چیزوں کی اہمیت اور قدر کا پتہ ہی نہیں. بڑی دیر تک وہ کانس کر کمرے کی صفائی کرتی رہیں. کرسیوں کی ترتیب بدل ڈالی، دیوار پر لگی بچوں میاں اور اپنی تصویریں گیلے کپڑے سے پھونچی، یعنی صاف کی، اور پھر تصویر کے سامنے دیر تک کھڑی رہیں. سب جھوٹ توڑا ہی کہتے ہیں کہ میں خوبصورت ہوں. انہوں نے مسکرا کر سوچا. انہیں اپنی تصویر دیر تک دیکھنے سے طمانینت اور اعتماد محسوس، یعنی ان کو وہ سوچ رہے کہ جو لوگ کہہ رہے کہ میں خوبصورت ہوں، میں واقعی خوبصورت ہوں، اور اپنی تصویر دیکھ کر انہیں سکون ملا.
جب وہ دوبارہ اپنے کمرے میں آئے تو انہیں خیال آیا کہ سویٹر تو بنا ہی نہیں، بس اب اس کا گلا ہی تو بننا رہ گیا تھا۔ وہ دوبارہ بننے بیٹھ گئی۔ جو آئیں گے دیکھیں گے کہ بیچارہ پپو کیسا پرانا گھسا سویٹر پہنے ہیں۔ بیچارہ، یہ ان کا بیٹا ہے، بیچارہ بچہ، کتنے دن لگ گئے 3 سویٹروں میں۔ وہ بنتے گئے اور ذہن میں پھندے سے کھلتے گئے۔ میں شاید بہت چڑچڑی ہو گئی ہوں، میں بہت غصیلی ہو گئی ہوں۔ پرسوں خواہ ہی تو ان کی جلی کٹی باتوں کا جواب اس طرح دینے لگی، وہ مجھے 7 باتیں سنا رہے تھے اور میں ان کو جواب دینے لگی۔ پتہ نہیں کیوں جب سے بیمار ہوئی ہوں سمجھتی ہوں وہ میرے نہیں رہے، ہر بات میں میری کاٹ کرتے ہیں، ہر بات وہ میری نہیں مانتے، ہر بات کو میری رد کرتے ہیں۔ اب آج یہ بخشو میاں کا معاملہ دیکھو۔ میں نے کہا جاتے ہو جاؤ، انہوں نے حکم دیا رکو ذرا، میرا خیال نہیں آیا انہیں، ذلت کے خیال سے آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں نے فیصلہ کیا کہ جاؤ، اور انہوں نے رک لیا تو وہ رونے لگی۔ مر جاؤں گی تو چھٹی ہو جائے گی، پھر قدر ہوگی میری میاں جی کو۔ ہاتھ روک کر بہتے ذلت کے خیال سے آنکھوں میں آنسو آ گئے، مر جاؤں گی تو چھٹی ہو جائے گی، پھر قدر ہوگی میری میاں جی کو۔ ہاتھ روک کر بہتے آنسو کو پلو سے پہنچنے سے پہلے سرخ سویٹر پر آنسو کے چند قطرے گر گئے۔ ہائے اللہ توبہ! انہوں نے سویٹر جلدی سے سینے سے لگا لیا۔ میں مر جاؤں گی تو میرے دونوں بیٹوں کا کیا ہوگا؟ بھوکے پھریں گے تو باپ کو خبر نہ ہوگی، ننگے پھریں گے تو کسی کو خیال نہ آئے گا۔ جو مثل ہے باپ لکیا نہیں بھلا، ماں پسنہاری بھلی، یہ ایک ضرب المثل ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ امیر باپ بچوں کے حق میں اتنا بہتر نہیں ہوتا جتنا ایک غریب آٹا یا چکی پیسنے والی ماں بہتر ہوتی ہے۔ توبہ! بچوں کے اس انجام کے تصور سے ہی وہ کام اٹھی۔ دونوں بچے اسکول سے لانے کا وقت ہو رہا ہے، جانے بخشو نے کچھ پکائے بھی یا نہیں؟ ارے آج تو وہ پیسے بھی دے کر نہیں گئے، غصے میں وہ بھول ہی گئے حضور والا۔ وہ گھبرا کر اٹھی، ایک بار پھر الماری کھلی، ڈبے کھلے اور خاصی ریزگاری مل گئی۔ ریزگاری یعنی ٹوٹے پیسے۔ انہوں نے باورچی خانے میں جھانکا، یعنی دے کر ریزگاری بخشو میاں کو دے کر جلدی سے انڈے لانے کو کہا اور خود انڈے کا سالن بنانے کے لیے پیاز کاٹنے بیٹھ گئی۔ سر میں دھمک سی ہو رہی تھی، یعنی درد سا ہو رہا تھا، اور کھانسی بدستور اٹھ رہی تھی، یعنی وہ کھانس رہی تھی۔ کھانا پک گیا، بچے اسکول سے آ گئے۔ چھوٹے پپو نے کھانا کھا کر خوشی نیا سویٹر پہن لیا۔ بخشو میاں بازار سے سموسے بھی لے آئے۔ جب شام کو ان کے میاں آئے تو وہ نیند میں پسینے سے نہا چکی تھی، نہ جانے کب سو گئی تھی، اور اب باہر کا دروازہ کھٹکھٹایا جا رہا تھا، کوئی دستک دے رہا۔ انہوں نے اٹھنا چاہا مگر اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ انہیں صحن میں میاں کے رشتے کی پھوپھی اور ان کے پھولیوں سے لنگڑی بیوہ بیٹی کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ ان کے ان کے شوہر کی پھوپھی اور ان کی جو لنگڑی بیوہ بیٹی تھی ان کی آوازیں سنائی دے رہی تھی، اور پھر پڑوسن خالہ اور ان کے شوہر کے بولنے کی جانی پہچانی آوازیں آنے لگیں۔ پڑوسن خالہ اور ان کے شوہر کی آوازیں آنے لگیں۔ ہاں تو یہ ہیں ہماری قسمت کے مہمان، مجھے معلوم تھا جب لڑیں گے تو لوگوں کو بلائیں گے، اور وہ ان کے کلرک دوست بھی تو آئیں گے ہاں میں ہاں ملانے۔ انہوں نے بمشکل گھسیٹ کر اپنے آپ کو اٹھایا، کانسی و غسل خانے میں گئی، منہ ہاتھ دھویا، دوپٹہ بدلا، اور بچے کی کانسی کا شربت گھونٹ بھر کر پی گئی۔ تو یہاں تک یہ کافی ہیں، انشاءاللہ اس کا اگلا حصہ ہم کل پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں، یہ کچھ الفاظ معانی ہیں، آپ یہاں سے اس کو نوٹ کر سکتے ہیں، یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔